18वां बाब। एलिया और बाल के नबी। और बहुत दिनों के बाद ऐसा हुआ कि खुदावंद का ये कलाम तीसरे साल एलिया पर नाजिल हुआ कि जाकर अखीयब से मिल और मैं जमीन पर मींह बरसाऊंगा। सो एलिया अखीयब से मिलने को चला और सामरिया में सख्त काल था। और अखीयब ने अब्दिया को, जो उसके घर का दीवान था, तलब किया, और अब्दिया खुदावंद से बहुत डरता था, क्योंकि जब एजबल ने खुदावंद के नबियों को कत्ल किया तो अब्दिया ने 100 नबियों को लेकर 50-50 करके उनको एक गार में छुपा दिया और रोटी और पानी से उनको पालता रहा। सो अखीयब ने अब्दिया से कहा, मुल्क में गश्त करता हुआ पानी के सब चश्मों और सब नालों पर जा, शायद हमको कहीं घास मिल जाए, जिससे हम घोड़ों और खच्चरों को जीता बचा लें, ताकि हमारे सब चौपाए जाया ना हों। सो उन्होंने उस पूरे मुल्क में गश्त करने के लिए उसे आपस में तकसीम कर लिया। अखीयब अकेला एक तरफ चला और अब्दिया अकेला दूसरी तरफ गया। और अब्दिया रास्ते ही में था कि एलिया उसे मिला। वो उसे पहचान कर मुंह के बल गिरा और कहने लगा, ऐ मेरे मालिक एलिया, क्या तू है? उसने उसे जवाब दिया, मैं ही हूं। जा अपने मालिक को बता दे कि एलिया हाजिर है। उसने कहा, मुझसे क्या गुनाह हुआ है जो तू अपने खादिम को अखीयब के हाथ में हवाले करना चाहता है, ताकि वो मुझे कत्ल करे? खुदावंद तेरे खुदा की हयात की कसम कि ऐसी कोई कौम या सल्तनत नहीं जहां मेरे मालिक ने तेरी तलाश के लिए ना भेजा हो। और जब उन्होंने कहा कि वो यहां नहीं, तो उसने उस सल्तनत और कौम से कसम ली कि तू उनको नहीं मिला है। और अब तू कहता है कि जाकर अपने मालिक को खबर कर दे कि एलिया हाजिर है। और ऐसा होगा कि जब मैं तेरे पास से चला जाऊंगा तो खुदावंद की रूह तुझको न जाने कहां ले जाए, और मैं जाकर अखीयब को खबर दूं और तू उसको कहीं न मिल सके तो वो मुझको कत्ल कर देगा। लेकिन मैं तेरा खादिम लड़कपन से खुदावंद से डरता रहा हूं। क्या मेरे मालिक को जो कुछ मैंने किया है नहीं बताया गया कि जब एजबल ने खुदावंद के नबियों को कत्ल किया तो मैंने खुदावंद के नबियों में से 100 आदमियों को लेकर 50-50 करके उनको एक गार में छुपाया और उनको रोटी और पानी से पालता रहा। और अब तू कहता है कि जाकर अपने मालिक को खबर दे कि एलिया हाजिर है, सो वो तो मुझे मार डालेगा। तब एलिया ने कहा, रब्बुल अफ़वाज की हयात की कसम जिसके सामने मैं खड़ा हूं, मैं आज उससे जरूर मिलूंगा। सो अब्दिया अखीयब से मिलने को गया और उसे खबर दी, और अखीयब एलिया की मुलाकात को चला। और जब अखीयब ने एलिया को देखा तो उसने उससे कहा, अय इस्राएल के सताने वाले, क्या तू ही है? उसने जवाब दिया, मैंने इस्राएल को नहीं सताया, बल्कि तू और तेरे बाप के घराने ने, क्योंकि तुमने खुदावंद के हुक्मों को तर्क किया और तू बालीम का पैराव हो गया। इसलिए अब तू कासिद भेज और सारे इस्राएल को और बाल के 450 नबियों को और यसीरत के 400 नबियों को, जो एजबल के दस्तरखान पर खाते हैं, कोहे करमिल पर मेरे पास इकट्ठा कर दे। सो अखीयब ने सब बने इस्राएल को बुला भेजा और नबियों को कोहे करमिल पर इकट्ठा किया। और एलिया सब लोगों के नजदीक आकर कहने लगा, तुम कब तक 2 ख्यालों में डामाडोल रहोगे? अगर खुदावंद ही खुदा है तो उसके पैराव हो जाओ, और अगर बाल है तो उसकी पैरवी करो। पर उन लोगों ने उसे एक हरफ जवाब न दिया। तब एलिया ने उन लोगों से कहा, एक मैं ही अकेला खुदावंद का नबी बच रहा हूं, पर बाल के नबी 450 आदमी हैं। सो हमको 2 बैल दिए जाएं, और वो अपने लिए एक बैल को चुन लें और उसे टुकड़े टुकड़े काट कर लकड़ियों पर धरें और नीचे आग ना दें, और मैं दूसरा बैल तैयार करके उसे लकड़ियों पर धरूंगा और नीचे आग नहीं दूंगा। तब तुम अपने देवता से दुआ करना और मैं खुदावन से दुआ करूंगा, और वो खुदा जो आग से जवाब दे वही खुदा ठहरे। और सब लोग बोल उठे, खूब कहा। सो एलिया ने बाल के नबियों से कहा,
کہ تم اپنے لیے ایک بیل چن لو اور پہلے اسے تیار کرو، کیونکہ تم بہت سے ہو، اور اپنے دیوتا سے دعا کرو، لیکن آگ نیچے نہ دینا۔ سو انہوں نے اس بیل کو لے کر جو ان کو دیا گیا اسے تیار کیا، اور صبح سے دوپہر تک بال سے دعا کرتے اور کہتے رہے، اے بال ہماری سن۔ پر نہ کچھ آواز ہوئی اور نہ کوئی جواب دینے والا تھا، اور وہ اس مذبے کے گرد جو بنایا گیا تھا کودتے رہے۔ اور دوپہر کو ایسا ہوا کہ ایلیا نے ان کو چڑھا کر کہا، بلند آواز سے پکارو، کیونکہ وہ تو دیوتا ہے۔ وہ کسی سوچ میں ہوگا، یا وہ خلوت میں ہے، یا کہیں سفر میں ہوگا، یا شاید وہ سوتا ہے، سو ضرور ہے کہ وہ جگایا جائے۔ تب وہ بلند آواز سے پکارنے لگے، اور اپنے دستور کے مطابق اپنے آپ کو چھریوں اور نشتروں سے گھائل کر لیا، یہاں تک کہ لہو لہان ہو گئے۔ وہ دوپہر ڈھلے پر بھی شام کی قربانی چڑھا کر نبوت کرتے رہے، پر نہ کچھ آواز ہوئی، نہ کوئی جواب دینے والا، نہ توجہ کرنے والا تھا۔ تب ایلیا نے سب لوگوں سے کہا کہ میرے نزدیک آ جاؤ۔ چنانچہ سب لوگ اس کے نزدیک آ گئے۔ تب اس نے خداوند کے اس مذبے کو جو ڈھا دیا گیا تھا مرمت کیا، اور ایلیا نے یعقوب کے بیٹوں کے قبیلوں کے شمار کے مطابق، جس پر خداوند کا یہ کلام نازل ہوا تھا کہ تیرا نام اسرائیل ہوگا، 12 پتھر لیے، اور اس نے ان پتھروں سے خداوند کے نام کا ایک مذبح بنایا، اور مذبے کے ارد گرد اس نے ایسی بڑی کھائی کھودی جس میں 2 پیمانے بیج کی سمائی تھی، اور لکڑیوں کو کرینے سے چنا اور بیل کے ٹکڑے ٹکڑے کاٹ کر لکڑیوں پر دھر دیا، اور کہا 4 مٹکے پانی سے بھر کر اس سوختنی قربانی پر اور لکڑیوں پر انڈیل دو۔ پھر اس نے کہا دوبارہ کرو، انہوں نے دوبارہ کیا۔ پھر اس نے کہا 6 بارہ کرو، سو انہوں نے 6 بارہ بھی کیا، اور پانی مذبے کے گردا گرد بہنے لگا، اور اس نے کھائی بھی پانی سے بھروا دی۔ اور شام کی قربانی چڑھانے کے وقت ایلیا نبی نزدیک آیا، اور اس نے کہا، اے خداوند ابراہیم اور اسحاق اور اسرائیل کے خدا، آج معلوم ہو جائے کہ اسرائیل میں تو ہی خدا ہے، اور میں تیرا بندہ ہوں، اور میں نے ان سب باتوں کو تیرے ہی حکم سے کیا ہے۔ میری سن اے خداوند، میری سن، تاکہ یہ لوگ جان جائیں کہ اے خداوند تو ہی خدا ہے، اور تو نے پھر ان کے دلوں کو پھیر دیا ہے۔ تب خداوند کی آگ نازل ہوئی، اور اس نے اس سوختنی قربانی کو لکڑیوں اور پتھروں اور مٹی سمیت بھسم کر دیا، اور اس پانی کو جو کھائی میں تھا چاٹ لیا۔ جب سب لوگوں نے یہ دیکھا تو منہ کے بل گرے اور کہنے لگے، خداوند وہی خدا ہے، خداوند وہی خدا ہے۔ ایلیا نے ان سے کہا، بال کے نبیوں کو پکڑ لو، ان میں سے ایک بھی جانے نہ پائے۔ سو انہوں نے ان کو پکڑ لیا، اور ایلیا ان کو نیچے کیسون کے نالے پر لے آیا، اور وہاں ان کو قتل کر دیا۔ خشک سالی کا خاتمہ۔ پھر ایلیا نے اخیب سے کہا، اوپر چڑھ جا، کھا اور پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی آواز ہے۔ سو اخیب کھانے پینے کو اوپر چلا گیا، اور ایلیا کرمل کی چوٹی پر چڑھ گیا، اور زمین پر سرنگوں ہو کر اپنا منہ اپنے گھٹنوں کے بیچ کر لیا، اور اپنے خادم سے کہا، ذرا اوپر جا کر سمندر کی طرف تو نظر کر۔ سو اس نے اوپر جا کر نظر کی اور کہا، وہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس نے کہا، پھر 7 بار جا، اور 7ویں مرتبہ اس نے کہا، دیکھ، ایک چھوٹا سا بادل آدمی کے ہاتھ کے برابر سمندر میں سے اٹھا ہے۔ تب اس نے کہا کہ جا اور اخیب سے کہہ کہ اپنا رتھ تیار کرا کے نیچے اتر جا، تاکہ بارش تجھے روک نہ لے۔ اور تھوڑی ہی دیر میں آسمان گھٹا اور آندھی سے سیاہ ہو گیا، اور بڑی بارش ہوئی، اور اخیب سوار ہو کر یزریل کو چلا، اور خداوند کا ہاتھ ایلیا پر تھا، اور اس نے
اپنی کمر کس لی اور اخیب کے آگے آگے یزریل کے مدخل تک دوڑا چلا گیا۔